वज़ीर आज़म की हिदायत पर नून लीग ने वज़ारत उज़्मा के ओहदे के लिए मुजव्वज़ा इस्तिस्ना की तजवीज़ वापस ले ली। शहबाज शरीफ ने वज़ीर आज़म को फौजदारी कार्रवाई से इस्तिस्ना देने की तजवीज़ वापस लेने की हिदायत की थी। सोशल मीडिया पर जारी बयान में कहा, ये शिक काबीना इजलास से मंजूर आईनी मुसव्वदे का हिस्सा नहीं थी। आज़रबाईजान से वापसी पर मालूम हुआ चंद सेनेटर्स ने ये तजवीज़ शामिल की। मुअज़्ज़िज़ सेनेटर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ। मुंतखब वज़ीर आज़म कानून और अवाम की अदालत में जवाबदेह है। पार्लियामेंट की मुश्तरका कानून इंसाफ कमेटी ने वफाकी आईनी अदालत के क़याम की मंजूरी दे दी। ज़राए का कहना है आईनी अदालत की चीफ जस्टिस की तकर्री सदर मुमलिकत करेंगे। आईनी अदालत के सबरा बाकी जजेस की नामजदगी खुद करेंगे। आईनी अदालत 7 जजेस पर मुश्तमिल होगी। कमेटी ने जजेस ट्रांसफर के हवाले से आईनी तरमीम की मंजूरी भी दे दी। तरमीम के तहत जो जज ट्रांसफर पर रजामंद नहीं होगा उसे रिटायर्ड तस्वुर किया जाएगा। रिटायर्ड जज को मराहत और पेंशन दी जाएगी। पार्लिमानी कमेटी इजलास में हुकूमती इत्तेहादी जमातों की 3 मजीद तरामीम पेश। ज़राए का कहना है ANP, BNP और MQM ने अपनी तरामीम भी पेश की। ANP ने खैबर पख्तूनख्वा से खैबर हटाकर पख्तूनख्वा नाम रखने की तरमीम पेश की। MQM के बल्दियाती नुमाइंदों को फंड से मुताल्लिक तरमीम और बलोचिस्तान असम्बली की नशिस्तें बढ़ाने पर इत्तफाक। ज़ेरे इल्तवा मुकद्दमात फैसले की मुद्दत 6 माह से बढ़ाकर 1 साल करने की तरमीम मंजूर। आर्टिकल 243 और आर्टिकल 200 से मुताल्लिक मुशावरत। अभी हम कोई 80-85% क्लॉजेस कर चुके हैं, क्योंकि ये नया आइन तो नहीं ना लिखा जा रहा है, ये अमेंडमेंट्स हैं और ये 4 टॉपिक्स के ऊपर टोटल अमेंडमेंट्स हैं। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के हवाले से बिल की है 140A का, उस पर भी बात होनी है। इसने मुखालफत भी करनी है, वोट के जरिए करनी चाहिए, सियासत के जरिए नहीं। रात जब वो आए हैं तो उन्हें मालूम पड़ा कि ये अमेंडमेंट्स आई हैं। उन्होंने सुबह ये बात कर दी थी कि मुझे ये बिल्कुल नहीं चाहिए। पार्लिमानी कमेटी ने 85% काम मुकम्मल कर लिया। उम्मीद है आज शाम तक कमेटी अपना काम कर लेगी। MQM समेत दीगर जमातों की तजावीज़ ज़ेर गौर हैं। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारक की सहाफ़ियों से गुफ्तगू, कहा पार्लिमानी जमातों को वोट का हक इस्तेमाल करना चाहिए। वज़ीर आज़म ने सुबह इस्तिस्ना से मुतालिक तजावीज़ से मना कर दिया था। कहा था जो इस्तिस्ना आइन में लिखा है वो काफ़ी है। जमात का हक है अपनी तजावीज़ देने का। MQM की भी तजावीज़ है, नून की भी तजावीज़ है, तमाम तजावीज़ को देखा जाएगा, उसके मुताबिक फैसला होगा। मेजॉरिटी की राय होगी, उसके मुताबिक फैसला होगा। फिर ये हाउस में मसला है, फिर हाउस के ऊपर डिलिब्रेट करके इसको कितना टाइम लग सकता है वैसे इस मैं उम्मीद करता हूँ शाम 5 बजे तक हम इसको कंप्लीट होंगे। हर जमात को राय देने का हक हासिल है। तमाम जमातों की राय को देखा जाएगा। अक्सरियत की जो राय आएगी उसके मुताबिक फैसला होगा। फारूक एचनाई कहते हैं उम्मीद है आज शाम तक चीजें फाइनल कर लेंगे। बलोचिस्तान अवामी पार्टी के सेनेटर मंजूर काकड़ का कहना है 26वीं आईनी तरमीम के वक्त हमसे वादा किया गया था, आइंदा तरमीम में बलोचिस्तान असम्बली की नशिस्तें बढ़ाएंगे। बलोचिस्तान आधा पाकिस्तान है। एक MPA का हल्का 600 किलोमीटर तक फैला है। आज तक जो लोग पार्लिमान की बर्तरी की बात कर रहे थे, आज वो उसकी मुखालफत में कैसे खड़े हो सकते? आज जब पार्लिमान अपनी स्पाइन शो कर रही है, आज पार्लियामेंट जब ये कर रही है फैसले कि अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस पार्लिमान का किरदार होगा। जो पार्लियामेंट की बर्तरी की बात करते थे वो आज मुखालफत क्यों कर रहे हैं? स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान कहते हैं अगर जजों के तैनाती का इख्तियार पार्लियामेंट में आया तो क्या ये बुरी बात है? सिक्योरिटी रिफॉर्म्स की जरूरत है जो आज तक महसूस नहीं की गई। तरमीम हुई तो इंतजामी ढांचा बेहतर होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हुकूमती और इत्तेहादी जमातों के सेनेटर्स को आज शाम मदऊ कर लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से इत्तेहादी सेनेटर्स को शाम 6:30 बजे बुलाया गया है। वज़ीर आज़म हुकूमती और इत्तेहादी जमातों के सेनेटर्स के एजाज़ में इशाइया देंगे। सेनेट का इजलास भी आज होगा।
मुल्क भर में यौम सियाह मनाया जाए। अवाम से हमारी अपील होगी, जिस तरह आज हमने सियाह पट्टियां बांध रखी हैं, इसी तरह अवामुन्नास और हर तबके से ताल्लुक रखने वाले लोग यौम सियाह में शरीक होंगे। आज रात से 8:30 बजे तारीख शुरू हो चुकी, इतनी चीखो पुकार होनी चाहिए ताकि तमाम पाकिस्तान के इक़्तिदार के जो ऐवान है लरज़ उठे। काली पट्टियां हमने बांधी हैं, काला लिबास पहन रहा था, मैंने कहा नहीं ये नजर आया, ये एहतजाज हमने शुरू कर दिया। मामले पर कौमी कॉन्फ्रेंस बुलाएंगे, दीगर सियासी जमातों के साथ मिलकर आगे का लाएमल बनाएंगे। इन तरामीम का आवाम से कोई ताल्लुक नहीं। मुस्तफ़ा नवाज खोकर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। महमूद खान अचकज़ई ने कहा, हमने काली पट्टियां बांध ली, आज से एहतजाज शुरू हो गया। हम इस मुल्क से मोहब्बत करने वाले लोग हैं, आइन बचाने के लिए जो कुर्बानी देनी होगी देंगे। where the federal government promotes a member of armed forces to the rank of Field Marshal, Marshal of Air Force and Admiral of Fleet, such officer shall retain the rank privileges and remain in uniform for life. फील्ड मार्शल का ओहदा ताहयात रहेगा, मुराद भी मिलेंगी। आर्टिकल 243 में तब्दीली के बाद आर्मी चीफ को चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का इजाफी ओहदा मिल जाएगा। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा खत्म हो जाएगा। मार्शल ऑफ द एयरफोर्स और एडमिरल ऑफ द फ्लीट को ताहयात वर्दी और मुराद हासिल होंगी। आला ओहदे रखने वाले अफसरान कौमी हीरोज करार दिए जाएंगे। हुकूमत का 27वीं आईनी तरमीम के तहत फौजी क़यादत को तहफ़्फ़ुज़ देने का फैसला। आर्टिकल 148 में तरमीम के बाद आला फौजी अफसरों को सदर मुमलिकत जैसा कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा। पार्लियामेंट की मंजूरी के बगैर फील्ड मार्शल, एयर मार्शल और एडमिरल ऑफ फ्लीट के खिलाफ अदालती कार्रवाई मुमकिन नहीं होगी। अदालत या किसी हुकूमती इदारे के जरिए उन्हें हटाया नहीं जा सकेगा। अफगान सरजमीन से पाकिस्तान में दहशत गर्दी के नाकाबिले तरदीद शवाहिद फिर सामने आ गए। 30 सितंबर को फ्रंटियर कोर हेडक्वार्टर कोयटा पर खुदकुश हमले में मुलव्वस दूसरा हमला आवर अफगान दहशत गर्द निकला। फितना खवारिज के अफगान खुदकुश हमला आवर की शनाख्त मोहम्मद सुहेल उर्फ खुबाब के नाम से हुई। FC हेडक्वार्टर हमले में 8 शहरी शहीद और 40 जख्मी हुए थे। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है अफगान तालिबान रजीम की अहद शिकनी और दहशत गर्दों की मुसलसल पुष्पनाही पूरे खित्ते के लिए खतरा बन चुकी है। शायर मशरिक़ हकीम उल उम्मत अल्लामा मोहम्मद इकबाल का 148वां यौम पैदाइश अक़ीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। मज़ार इकबाल पर गाज की तब्दीली की पुरवक़्क़ात तक़रीब। पाक बहरिया के चाक चौबंद दस्ते ने एजाज़ी गाज की जिम्मेदारी संभाल ली। पाकिस्तान नेवी के कमांड सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी की मज़ार इकबाल पर हाज़िरी, फूल रखे, फातिहा ख़ानी की। अल्लामा इकबाल ने बड़े सग़ीर के मुसलमानों में आज़ादी का शऊर बेदार किया। हम अल्लामा इकबाल के असूलों पर अमल पैरा रहने की तजदीद करते हैं। सदर आसिफ जरदारी का अल्लामा इकबाल के यौम पैदाइश पर पैगाम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, इकबाल ने गुलामी के अंधेरों में खुदी और ईमान की शम्मा रोशन की। पाकिस्तान इकबाल के अफ़कार की रोशनी में उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद और आलमी अमन के फ़रोग़ के लिए अपना तामीरी किरदार अदा करता रहेगा। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने कहा, जो कौमें अपने मोहसिनों को भूल जाएं वो मंजिल खो देती हैं। मुस्लिम ममालिक मुत्तहद न हुए तो बारी बारी मुश्किल में मुब्तला हो जाएंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, पाकिस्तान इकबाल के ख्वाब की ताबीर है और इसकी हिफाजत हम सब की जिम्मेदारी है। तालीम में तरक्की ही मुल्क व मुआशरे के रोशन मुस्तकबिल की ज़मानत है। हुनरमंद नौजवान ही पाकिस्तान के मुस्तकबिल की बेहतरीन सरमायाकारी हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का लाहौर में तकरीब से वर्चुअल खिताब। कहा, हुकूमत नौजवानों को हुनर और जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता करने के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रही है। पाकिस्तान और जर्मनी को दो तरफा तिजारत बढ़ाने की ज़रूरत है। पाकिस्तान को जर्मन टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा करना चाहिए। चौधरी शुजात हुसैन की जर्मन सफ़ीर से मुलाकात में गुफ्तगू। चौधरी शाफी हुसैन ने कहा, पंजाब के स्पेशल इकनॉमिक जोन्स में गैर मुल्की सरमायाकारों के लिए मौके मौजूद हैं। कायदे आज़म बिजनेस पार्क शेखुपुरा में गारमेंट सिटी बन रही है। जर्मन सफ़ीर ने कहा, जर्मनी का स्किल डेवलपमेंट में पंजाब के साथ इश्तराक है। मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाया जाएगा।
پاکستان نے چھٹی بار ہانگ کانگ سکسز ٹورنامنٹ جیت لیا. فائنل میں کویت کو 43 رن سے شکست. معاذ صداقت نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. پاکستان نے پہلے کھیلتے ہوئے 3 وکٹوں پر 135 رنز بنائے. عباس آفریدی نے 11 گیندوں پر 52 رنز بنائے. FIA پشاور نے جعل سازی سے پاکستانی شہریت حاصل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی. نادرا ریجنل آفس پشاور سے 4 ملزمان گرفتار. صدیق اللہ، سمیع اللہ، فیاض خان اور یونس خان گرفتار. ملزمان میں شامل گرفتار ملزم صدیق اللہ خان شہری ہے. جعلی دستاویزات کے ذریعے پاکستانی شہریت حاصل کرنے کی کوشش کر رہا تھا. گرفتار ملزم یونس خان نے خود کو افغان شہری کے والد کے طور پر نادرا میں پیش ہو کر جعل سازی میں کردار ادا کیا. اسلام آباد کے کال سینٹر سے ماہانہ کروڑوں روپے بھتہ اور غیر قانونی دھندے کی پشت پناہی کے الزامات. ملزمان کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئی. NCCI کے مزید 13 افسروں کے خلاف کرپشن سکینڈل میں ہوش ربا انکشافات. راولپنڈی میں 15 غیر قانونی کال سینٹر سے ماہانہ 1.5 کروڑ روپے لیا جاتا تھا. ایڈیشنل ڈائریکٹر شہزاد حیدر کی ٹیم رقم فرنٹ مین حسن امیر سے وصول کرتی تھی. افسران نے مبینہ طور پر ستمبر 2024 سے اپریل 2025 تک 12 ملین وصول کیے. اسلام آباد کے سیکٹر F7 میں کال سینٹر پر چھاپے کے بعد ڈیل طے کی گئی. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں پاکستان کی ہتھیاروں کے کنٹرول اور جوہری سلامتی سے متعلق 4 قراردادیں منظور. پاکستان کے مستقل مشن کے مطابق ان قراردادوں میں علاقائی تخفیف اسلحہ، اعتماد سازی اور جوہری سلامتی کی یقین دہانی کے اقدامات شامل ہیں. قراردادوں کا مقصد جوہری اسلحے کی تخفیف اور عالمی سلامتی کے اقدامات کو تقویت دینا ہے. جنگ بندی کے باوجود غزہ میں اسرائیلی فضائی حملے جاری. خان یونس اور رفح میں مکانات مسمار اور شہداء کی تعداد بڑھنے لگی. امدادی کارکن ملبے سے لاشیں نکالنے میں مصروف. امدادی کارکنوں نے ملبے سے حالیہ حملوں میں شہید ہونے والوں کی 9 لاشیں نکالی ہیں. 10 اکتوبر سے اب تک اسرائیلی حملوں میں 241 فلسطینی شہید، 600 سے زیادہ زخمی. غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 69,000 سے تجاوز کر گئی. روس کے یوکرین پر درجنوں میزائل اور ڈرون حملوں میں 6 افراد ہلاک اور متعدد زخمی. یوکرینی فضائیہ کے مطابق روس نے رات کے وقت 450 سے زائد ڈرونز اور 45 میزائل داغے. 9 میزائل اور 406 ڈرونز تباہ کر دیے. یوکرینی وزیر اعظم کہتے ہیں روسی حملوں سے خارکیف اور کیف کے علاقوں میں توانائی کی تنصیبات کو بڑا نقصان پہنچا. کئی علاقوں میں بجلی کی فراہمی منقطع ہو گئی. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا جنوبی افریقہ میں ہونے والے G20 اجلاس کا بائیکاٹ. ایکس پر لکھا امریکی حکومت کے کسی عہدیدار کو اس سال G20 سمٹ میں شرکت کی اجازت نہیں دی جائے گی. یہ شرمناک بات ہے کہ G20 اجلاس جنوبی افریقہ میں منعقد ہو رہا ہے جہاں سفید فام افراد کو مارا جا رہا ہے. جب تک انسانی حقوق کی یہ خلاف ورزیاں جاری رہیں گی کوئی بھی امریکی عہدیدار اجلاس میں شریک نہیں ہوگا. جنوبی افریقہ کی وزارت خارجہ نے اس فیصلے کو افسوسناک قرار دیا. امریکہ میں شٹ ڈاؤن پر ڈیموکریٹک ارکان کی غیر معمولی سیشن کی تیاری. صدر ٹرمپ کا سمجھوتا نہ کرنے کا اشارہ. شٹ ڈاؤن سے ہزاروں پروازیں متاثر، مسافر پریشان ہیں، ملازمین بغیر تنخواہ کام کر رہے ہیں. شام کے صدر احمد الشرح سرکاری دورے پر امریکہ پہنچ گئے. شامی صدر باسکٹ بال کورٹ میں اترے. شامی وزیر خارجہ اور امریکی حکام کے ساتھ باسکٹ بال کھیلی. سینٹ کام کی کمانڈر ایڈمرل بریٹ کوپر بھی شریک. احمد الشرح کل وائٹ ہاؤس میں صدر ٹرمپ سے ملاقات کریں گے.
صدر ورلڈ میمن آرگنائزیشن سلمان اقبال کہتے ہیں ہمارے 3 ایجنڈے ہیں: تعلیم، تعلیم اور تعلیم۔ فخر ہے کہ WMO کی تعلیم کے فروغ سمیت دنیا بھر میں سماجی سرگرمیاں جاری ہیں۔ 9 سکولز کی اونرشپ لے لی ہے، جن میں 10,000 بچوں کی رجسٹریشن کر لی ہے۔ بچوں کو اعلیٰ تعلیم دی جائے گی۔ ہمارا مقصد لوگوں کو اپنے پیروں پر کھڑا کرنا ہے۔ جدہ میں ورلڈ میمن آرگنائزیشن کا 3 روزہ سالانہ اجلاس ختم ہو گیا۔ اجلاس میں دنیا بھر سے آئے ہوئے ورلڈ میمن آرگنائزیشن کے مختلف ممالک کے چیپٹرز کے نمائندگان، بورڈ اراکین اور کمیٹی ممبران نے شرکت کی۔ سلمان اقبال نے پیٹرن ان چیف مقرر کرنے پر میمن آرگنائزیشن کی ٹیم کا شکریہ ادا کیا۔ پاکستان نے ہوم گراؤنڈ پر پہلی بار جنوبی افریقہ سے ون ڈے سیریز جیت لی۔ شاہین کی کپتانی کا شاندار آغاز۔ فیصل آباد میں شاہینوں نے فیصلہ کن مارکا 7 وکٹ سے جیتا۔ 144 رنز کا ہدف 26ویں اوور میں آسانی سے پار لگایا۔ سائم ایوب کی لگاتار دوسری 50، 77 رنز بنائے۔ رضوان نے ناقابل شکست 32 اور بابر اعظم نے 27 رنز کا حصہ ڈالا۔ جنوبی افریقی ٹیم پہلے کھیلتے ہوئے 143 رنز پر ڈھیر ہوئی۔ ابرار نے کریئر بیسٹ 4 شکار کیے۔ سلمان آغا، شاہین اور نواز نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ ابرار احمد میچ کے ہیرو قرار دیے گئے۔ ڈی کاک پلیئر آف دی سیریز کا ایوارڈ لے اڑے۔ وزیر اعظم کی ون ڈے سیریز جیتنے پر قوم کو مبارکباد، قومی ٹیم کو شاباش۔ کہا قومی ٹیم نے جنوبی افریقہ کے خلاف سیریز میں شاندار کھیل کا مظاہرہ کیا۔ سیریز کے تمام مقابلے اے سپورٹس پر براہ راست دکھائے گئے۔ سری لنکا کی کرکٹ ٹیم پاکستان پہنچ گئی۔ پاکستان اور سری لنکا کے درمیان ون ڈے سیریز منگل سے شروع ہوگی۔ مہمان ٹیم ٹرائی سیریز میں بھی شرکت کرے گی۔ سیفری کی سیریز 17 نومبر سے شروع ہوگی۔ تیسری ٹیم زمبابوے کی ہوگی۔ سربراہ ایشین کرکٹ کونسل محسن نقوی کی زیر صدارت ACC ہیڈ کوارٹر دبئی میں اجلاس۔ رائزنگ سٹار ایشیا کپ کے انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ایونٹ 14 سے 23 نومبر تک دوحہ میں کھیلا جائے گا۔ اجلاس میں لیجنڈز آف ایشیا کپ سمیت مزید ٹورنامنٹ کرانے پر اتفاق۔ ACC صدر محسن نقوی نے کہا کرکٹ کو ایشیا کے زیادہ سے زیادہ ممالک تک فروغ دینا چاہتے ہیں۔ گاڑیوں کے شور میں چیمپئن بننے کی دوڑ۔ تھل جیپ ریلی کی سٹاک کیٹیگری میں محمد اللہ مروت نے میدان مار لیا۔ سید آصف امام دوسرے نمبر پر رہے۔ تیسرے مرحلے میں 49 ریسرز نے گاڑیاں دوڑائیں۔ کراچی کی ایک خاتون ریسر امرین فراز نے بھی حصہ لیا۔ آج پریپیڈ کیٹیگری کے مقابلے ہوں گے۔ اور سعودی دارالحکومت ریاض میں اسلامی یکجہتی کھیلوں کا افتتاح ہو گیا۔ عربی ثقافت، موسیقی، روایتی رقص اور آتش بازی نے افتتاحی تقریب کو یادگار بنایا۔ ایونٹ میں پاکستان سمیت 57 اسلامی ممالک کے ایتھلیٹس، آفیشلز اور مہمانوں نے شرکت کی۔ تمام ممالک کے دستوں نے اپنے ملک کے پرچم اٹھائے، مارچ پاس کیا۔ ارشد ندیم سمیت پاکستان کا 55 رکنی دستہ ایونٹ میں حصہ لے رہا ہے۔